बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन इकराम, सऊदी अरब में इसराइली एजेंडा नाफिज किया जाने लगा। सऊदी तालीमी निसाब से यहूद मुखालिफ मवाद हटाया जाने लगा। जिहाद से मुतालिक अबवाब भी खारिज कर दिए गए। किताबों में रोशन ख्याली और रवादारी के मज़ामीन शामिल किए जा रहे हैं। निसाब को इंतहा पसंदी के नजरियात से पाक करना जरूरी है। सऊदी वजीर तालीम का बड़ा ऐलान। सऊदी निसाबी कुतुब में हम जिन्स परस्ती को कभी आदत, गुनाह कबीरा और नाकाबिल कबूल अमल करार देने वाले अहम पैराग्राफ भी अमरीकी और यहूदी मुतालिबात के तहत हज़फ कर दिए गए। वीडियो की तफसील में जाने से कबल तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, सऊदी तालीमी निसाब से यहूद मुखालिफ मवाद हटाया जाने लगा है। इस हवाले से इसराइल नवाज आलमी तंजीम मॉनिटरिंग पीस एंड कल्चरल टॉलरेंस इन स्कूल एजुकेशन ने तस्दीक की है कि सऊदीया हुकूमत ने निसाबी कुतुब में मुनासिब तब्दीलियां की हैं। कुतुब में से नफरत अंगेज और यहूद मुखालिफ मवाद निकाला गया है और रोशन ख्याली समेत बर्दाश्त का मवाद शामिल किया गया है, जबकि सऊदी वजीर तालीम की वजाहत में कहा गया है कि निसाब की तब्दीली इंतहा पसंदी के खात्मे के लिए की गई है। सऊदी हुक्काम का कहना है कि निसाबी कुतुब में से यहूद मुखालिफ मवाद को निकालने की पॉलिसी का बुनियादी मकसद रवादारी को फरोग देना है, लेकिन आलमी जरीदे टाइम्स की एक रिपोर्ट में सऊदी इक़दामात को अमरीका और इसराइल की खुशनुदी करार दिया जा रहा है। दूसरी जानिब रिसर्च इंस्टीट्यूट इम्पैक्टी की एक रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी हुकूमत की जानिब से निसाबी कुतुब बराए साल 2020 और 2021 में पाया जाने वाला नफरत अंगेज मवाद या तो हज़फ कर दिया गया है या फिर इसमें तब्दीली करते हुए इसे रोशन ख्याली और रवादारी की तरफ लाया जा चुका है। मज़कूरा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी निसाबी कुतुब में शुरू से यहूद दुश्मनी पर मबनी मवाद मौजूद था, जिसे अब या तो मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया गया है या फिर उन अल्फाजों की शिद्दत कम कर दी गई है। नाज़रीन इकराम, इसराइल नवाज तंजीम मॉनिटरिंग पीस एंड कल्चरल टॉलरेंस इन स्कूल एजुकेशन ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि सऊदी निसाबी किताबों से यहूद दुश्मनी पर मबनी वो हिस्सा भी निकाल दिया गया है जिसमें दर्ज था कि यहूदी जोड़ तोड़ करके दुनिया को कंट्रोल करते हैं ताकि अपने मजमूम अज़ाइम की तकमील कर सकें। सऊदी निसाबी कुतुब में से जिहाद भी सैफ की कुरानी तालीम देने वाले मज़ामीन के हिस्से भी निकाल दिए गए हैं कि मुसलमानों को जिहाद और शहादत के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। सेकेंडरी लेवल की कुतुब में शामिल एक बाब बउनवान अल्लाह की राह में जिहाद इस्लाम का उरूज है, उसको भी खत्म कर दिया गया है। सऊदी निसाबी कुतुब में दहाइयों से शामिल सेहूनी खतरात नामी बाब भी मुकम्मल तौर पर हज़फ कर दिया गया है, जिसमें यहूदियों की मुस्लिम मुखालिफ साजिशों का जिक्र था। मज़कूरा बाब में यह जुमला भी शामिल था कि इसराइल एक नजायज रियासत है और इसे बाकी रहने का कोई हक हासिल नहीं। इसी बाब में यह सबक भी शामिल था कि इसराइल अपनी नाजायज सल्तनत को दरियाए नील से दरियाए फुरात तक फैलाने का तालमुदी मंसूबा रखता है। सऊदी निसाबी कुतुब में हम जिन्स परस्ती को कभी आदत, गुनाह कबीरा और नाकाबिल कबूल अमल करार देने वाले एक अहम पैराग्राफ को भी अमरीकी मुतालिबात के तहत हज़फ कर दिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक ये पैराग्राफ हम जिन्स परस्ती से मुतालिक था कि तलबा को पढ़ाया जाता था कि हम जिन्स परस्ती करने वालों की सजा मौत है। रिसर्च इंस्टीट्यूट इम्पैक्टी और इसराइली इदारे तंजीम मॉनिटरिंग पीस एंड कल्चरल टॉलरेंस इन स्कूल एजुकेशन की रिपोर्टों के मुताबिक मुतअद्दिद दीगर मौज़ूआत को भी सऊदी निसाबी कुतुब से खैर आबाद कह दिया गया है, लेकिन इसराइलियों का कहना है कि ताहाल ऐसे कुछ मौज़ूआत अब भी सऊदी निसाब का हिस्सा हैं जिसके मुताबिक इसराइल को एक मुकम्मल तौर पर जायज यहूदी रियासत नहीं लिखा गया और सेहूनियत को अब भी नस्ल परस्ताना सियासी तहरीक के तौर पर पेश किया गया है। इस सिलसिले में इसराइली एक्सपर्ट्स का दावा है कि इसराइल को सऊदी कुतुब में नाजायज रियासत नहीं लिखा जा रहा, जो एक अच्छी बात है, लेकिन उससे भी अच्छी बात यह होगी कि इसराइल को सऊदी कुतुब में जायज यहूदी रियासत लिखा जाए।
عالمی میڈیا کے مطابق مملکت سعودیہ کی نصابی کتب میں نفرت انگیز مواد تاحال ایک حد تک موجود تھا، لیکن اب ان کتابوں میں اعتدال پسندی، روشن خیالی اور رواداری کا مواد ڈالنے کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اسرائیل نواز تنظیم کے ڈائریکٹر مارکوس شیف کا کہنا ہے کہ اگر ہم 2002 سمیت 2008 اور 2019 کی سعودی نصابی کتب کا جائزہ لیتے ہیں تو یہ واضح ہو جاتا ہے کہ نئے سال 2020-2021 میں شائع سعودی نصابی کتب کو جدید بنانے میں اعلیٰ سعودی اداروں کی کاوشیں کارگر رہی ہیں۔ مارکوس سیف نے دعویٰ کیا کہ سعودی عرب نے رواں سال ایک نیا نصاب تعلیم تیار کیا ہے جس میں اسرائیل اور یہودیوں سے نفرت کا مواد ختم کر دیا گیا ہے۔ مارکوس کہتے ہیں کہ یہ نیا نصاب نئے تعلیمی سال سے رائج کیا جا رہا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ سعودی عرب کے تعلیمی نظام میں انقلابی تبدیلیاں لائی گئی ہیں۔ نئے سعودی نصاب میں تشدد پر اکسانے والا تمام مواد ہٹا دیا گیا ہے۔ وہ تمام مضامین جن میں یہودیوں اور اسرائیل سے نفرت کی وجوہات بتائی جاتی تھیں مکمل طور پر ختم کر دیے گئے ہیں۔ عالمی میڈیا میں شائع رپورٹوں میں کہا گیا ہے کہ سعودی نصابی کتب سے جہاد اور غلبہ اسلام سے متعلق مضامین ہٹانے کے بعد ان کی جگہ روشن خیالی اور اعتدال پسندی کو فروغ دینے والے مضامین شامل کیے جا چکے ہیں، جبکہ ترقی پسندی اور خواتین کو زیادہ بااختیار بنانے والا نصابی مواد بھی شامل کیا گیا ہے۔ ناظرین اکرام، واضح رہے کہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سلطنت کو جدید بنانے کے لیے اعتدال پسند اسلام کی ترویج کا وعدہ کر چکے ہیں۔ ملک کے تعلیمی نصاب میں لائی جانے والی تبدیلیاں بھی اسی سلسلے کی کڑی ہیں۔ اس حوالے سے سعودی وزیر تعلیم حمد آل شیخ نے نومبر میں ہی العربیہ نیوز کو ایک انٹرویو میں دعویٰ کیا تھا کہ وزارت تعلیم انتہا پسندانہ نظریات سے لڑنے کے لیے نصابی کتب میں تبدیلیاں لا رہی ہے۔ موصوف کا دعویٰ تھا کہ سعودی تعلیمی نصاب پر اخوان المسلمین کا اثر ختم کیا جائے گا۔ اپنے انٹرویو میں حمد آل شیخ کا کہنا تھا کہ نصاب تعلیم پر نظر ثانی اس لیے کی گئی ہے کہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ سعودی نصاب انتہا پسندی سے پاک ہے۔ ناظرین اکرام، سعودی تعلیمی نصاب سے یہود مخالف مواد ہٹائے جانے کی ایک پوری ہسٹری ہے۔ اسرائیل نواز عالمی تنظیم مانیٹرنگ پیس اینڈ کلچرل ٹالرنس ان اسکول ایجوکیشن نے 12 دفعہ تصدیق کی ہے کہ سعودی حکومت نے نصابی کتب میں مناسب تبدیلیاں کی ہیں اور کتب میں سے نفرت انگیز اور یہود مخالف مواد نکالا ہے اور روشن خیالی سمیت برداشت کا مواد شامل کیا ہے، جبکہ سعودی وزیر تعلیم کی وضاحت میں بھی کہا گیا ہے کہ نصاب کی تبدیلی انتہا پسندی کے خاتمے کے لیے کی گئی ہے، جبکہ سعودی حکام کا کہنا ہے کہ نصابی کتب میں سے یہود مخالف مواد کو نکالنے کی پالیسی کا بنیادی مقصد رواداری کو فروغ دینا ہے۔ لیکن عالمی جریدے دی ٹائمز کی ایک رپورٹ میں سعودی اقدامات کو امریکہ کی خوشنودی قرار دیا جا رہا ہے۔